शख्सियत ऐसी है, जिसकी हरकतें ऐसी हैं, और अगर उन दूसरे दो को जो रावलपिंडी का शैतान और मक्कार मौलवी इसके साथ है, तो 30 अरब लानत भी जो है वो कौम इनके ऊपर भेजे, तो मैं समझता हूँ वो भी कम होगी। बाकी जहाँ तक पैसों का तल्लक है, अब बात ये है कि उसको इल्ज़ाम लगाते वक्त उसको ये ख्याल नहीं आया कि भाई तुम ये किसी और से मंसूब करो तो चलो कोई मान ही जाए। उन्होंने मंसूब किया मियाँ शहबाज शरीफ से कि वो तो किसी को थैला दे के नहीं राजी, तो ये उनसे कह रहे हैं कि जी वो 10 अरब रुपया जो है वो इनको दे देंगे। तो वो तो जो यानी हमारे जो पंजाब गवर्नमेंट के जो मुलाजमीन हैं, उनसे वो यानी जो ऑफिस टाइम है तो उससे जो है वो डबल टाइम जो है उनसे काम लेते हैं। सैटरडे और संडे की छुट्टी के दिन भी जो है वो मीटिंग रखते हैं, और उनके उसके यानी मुतबादल उनको धेला देने को कभी तैयार नहीं हुए, तो वो 10 अरब रुपये जो है इनको देंगे। देखिए जी, इसका हल जो है वो सुप्रीम कोर्ट में है। बात यह है कि दुनिया का कोई मुझे मेट्रो सिटी बताएं कि जहाँ पे जो है वो ऑरेंज ट्रेन नहीं है, जहाँ पे मेट्रो नहीं है, जहाँ पे ग्रीन लाइन नहीं है। तो क्या ये लाहौर का मुकद्दर नहीं होना चाहिए कि यहाँ पे भी जो है वो मेट्रो ट्रेन हो, यहाँ पे भी जो है वो ऑरेंज लाइन हो, यहाँ पे भी जो है वो ग्रीन लाइन हो? ये क्या कोई किसी ने मैं समझता हूँ कि जो लोग ये बात कर रहे हैं कि जी वो देखें जी तालीम का बजट इतना है, हेल्थ का बजट इतना है, उन अकल के अंधों को ये समझ नहीं है कि भाई ये तो लोन है। ये आपका एक दोस्त मुल्क जो है वो आपको 147 अरब रुपया दे के जो है ये एक कमर्शियल प्रोजेक्ट जो है वो आपका लगा रहा है, जो कि 5 साल बाद इसकी मालियत जो है वो तकरीबन 550 अरब होगी। 5 लाख लोग जो है वो रोज़ाना यहाँ से जो है वो सफ़र करेंगे। ये लाहौर का प्रोजेक्ट नहीं है, ये जो है ये पूरे पंजाब, पूरे पाकिस्तान का प्रोजेक्ट है। उन 5 लाख लोगों में से 3,75,000 लोग जो है वो लाहौर के बाहर से होंगे, जो यहाँ पे मजदूरी के लिए, अपने काम काज के लिए जो है वो लाहौर रोज़ाना 15 से 20 लाख रोज़ लाहौर में दाखिल होते हैं, और इतने ही लोग जो है वो रोज़ाना जो है वो जाते हैं। लाहौर जो है वो लाहौर पे होने वाला खर्चा सिर्फ लाहौरियों के लिए नहीं है। जिस दिन कभी गस्टेड हॉलीडे हो और लोग अपने शहरों को जो है वो जा चुके हों, तो लाहौर में तो जो है वो हू का आलम होता है। मार रोड के ऊपर जो है बच्चे क्रिकेट खेल रहे होते हैं और सड़कें जो है वो वीरान होती हैं। लाहौर जो है वो इंटरनेशनल सिटी है, वो पूरे पंजाब, पूरे पाकिस्तान का शहर है। यहाँ पे ऑरेंज लाइन जो है वो वक्त की ज़रूरत है, लेकिन बाज़ लोग अपने यानी मकासद के लिए, और सिर्फ इस मकसद के लिए कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है या मियाँ शहबाज शरीफ जो हैं वो अपना एक प्रोजेक्ट बर वक्त जो है वो मुकम्मल ना कर सकें और उससे कोई पॉलिटिकल बेनिफिट ना ले सकें, खामखा जो है वो उस चीज़ को जो है वो लटकाए हुए हैं। आप मुझे बताएं कि चाबुर्जी में पिछले 70 साल से चाबुर्जी की कितनी हिफाजत हो रही है, या इन सारे कदीमा की जो हिस्टोरिक जो है वो प्लेसेस है, वहाँ पे जो है वो यानी आवारा जानवरों का बसेरा रहा है पिछले 50-60 साल से। अब उनके लिए एक मखसूस जो है वो बजट रखा गया है और उनकी हिफाजत को जो है वो इंश्योर किया गया है, लेकिन इसके बावजूद वो जो NGOs हैं, मेरा ख्याल है कि उनके पीछे भी को पता नहीं मुल्की या गैर मुल्की हाथ है कि वो खामखा जो है वो तरक्की के पहिए को इमरान खान साहब किसी और तरह से रोकना चाहते हैं, वो इस तरह से रोकना चाहते हैं। राणा साहब तलाल चौधरी ने वफाकी वज़ीर आज इस्तीफा दे गए, उनका ये कहना है कि वज़ीर आज़म जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी है वो वज़रा की इंसल्ट करते हैं और करप्शन भी करते हैं। देखिए ये उन वफाकी, मुझे वैसे ये मुझे इस बात का इल्म नहीं है कि वफाकी वज़ीर साहब ने इस्तीफ़ा जो है वो दिया है या उन्होंने जो है वो किस बुनियाद के ऊपर दिया है। जहाँ तक इस बात का तल्लक है कि वज़ीर आज़म के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं वो किसी की इंसल्ट करते हैं, ये कतई तौर पे गलत बात है, और अगर कोई ऐसा मामला था तो उन्हें वज़ीर आज़म के नोटिस में लाना चाहिए था। ये तो कोई तरीका नहीं है कि आप ये बयान दें और जो है वो इस्तीफ़ा दे के इस चीज़ को एक्सप्लॉइट करें। फरमाइए कि जब इस्तीफा साहब का दौर था, बड़ा जुडिशियल एक्टिविज्म का दौर था, उस वक्त जितने भी फैसले गए हैं उनमें आपके लिए सॉफ्ट कॉर्नर था। आप समझते हैं कि मौजूदा जो अदलिया आपके लिए हॉस्टाइल है?
نہیں، بالکل نہیں. جو بھی سو موٹو نوٹس جو ہے وہ افتخار چوہدری صاحب کے وقت میں لیے گئے یا اب لیے جا رہے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ان دی بیسٹ انٹرسٹ آف پبلک جو ہے وہ ایٹ لارج ہوتے ہیں، اور ان میں بعض اوقات ٹھیک ہے گورنمنٹ کے لیے کوئی تھوڑی بہت یعنی مشکل کہہ لیں یا تھوڑا بہت جو ہے وہ اس معاملے میں بعض اوقات امبیرسمنٹ ہوتی ہے، لیکن وہ امبیرسمنٹ جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ یعنی فیسیلیٹیشن ان گائس ہوتی ہے، کیونکہ اس سے متعلقہ جب حکومت کوئی اقدامات کرتی ہے اور لوگوں کو ریلیف ملتا ہے اس سے، تو وہ الٹیمیٹلی جو ہے اس کی بینیفیشری بھی جو ہے وہ حکومت ہوتی ہے. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ جتنا بھی جوڈیشل ایکٹیویزم آئے گا، اب یہ دیکھیں کل جو فیصلہ آیا ہے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے یونیورسٹیز کے معاملے میں کیا ہے، یقیناً چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے اس یعنی یا ہائی کورٹ کے اس فیصلے کی بنیاد کے اوپر ہمیں مشکلات کا سامنا رہا ہے، لیکن ایک کنٹروورسی جو ہے وہ ان بٹوین ایک فیڈرل انٹیٹی اینڈ پروونشل انٹیٹی جو ہے وہ چلی آ رہی تھی، ایچ ای سی جو فیڈرل ہے اور جو پروونشل ہے، تو اس کا فار آل ٹائمز ٹو کم جو ہے کل انہوں نے اتنا بہترین فیصلہ دیا ہے جس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ وہ مبارکباد کے مستحق ہیں. اس سے ایجوکیشنل جو ہمارا سسٹم ہے اس میں جو ہے وہ بڑی بہتری آئے گی، لیکن بہرحال ہمیں تھوڑی مشکل آئی، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ ایک کنٹروورسی جو تھی جو انڈر دی کارپٹ کہہ لیں کہ چلی آ رہی تھی اور ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی، اس کو جو ہے وہ ایک بہت ہی اچھے انداز سے جو ہے وہ سلجھایا گیا. قوم کو باہر نکلنا چاہیے، اسے نکالنے میں کوئی آگے بڑھے گا نا، آپ کر رہے ہیں کوئی ایسا؟ نہیں، قوم کو ہم سڑکوں پہ لانے کے قائل نہیں ہیں. قوم کو ہم جو ہے وہ اس قسم کے تماشوں کا شکار کرنے کے لیے قائل نہیں ہے. ہم کوئی اس قسم کا جو ہے وہ منظر پیش کر کے اور پورے شہر کے جو ہے وہ نوجوان اور جو ویلے رولو کٹے ہیں ان کو اکٹھا کرنے اور پھر وہاں پہ جو ہے وہ ایک انتہائی جو ہے وہ الزام تراشی اور انتہائی جو ہے وہ ایک جو ہے وہ یعنی غیر سیاسی غیر جمہوری تقاریر سنانے کے جو ہے وہ ہم قائل نہیں ہیں. ہم عوام کو یہ کہیں گے کہ وہ اپنے ووٹ کی طاقت کو جو ہے وہ مضبوط کریں، اور ان قوتوں کو یہ جو تین لوگ جو اس ملک کی رواداری کے کلچر کو، اس ملک کے جمہوری کلچر کو جو ہے وہ تباہ کرنے کے اوپر جو ہے وہ تلے ہوئے ہیں، ان کو الیکشن میں اپنے ووٹ کی طاقت سے ان کو رد کریں. اور انشاءاللہ تعالی 2018 کا جو الیکشن ہے ان تینوں صاحبان کے لیے جو ہے وہ آخری الیکشن ہوگا، اور اگر ان کو شرم ہوگی تو اس کے بعد جو ہے یہ سیاست سے مستعفی ہو جائے گا. رانا صاحب یہ فرمائیں ایک سیکورٹی ہزار میں مری گئے پروٹوکول کے ساتھ، آپ کو کیا لگتا ہے کون سی طاقتیں جس طرح کی خبریں جو وہ لیک کیے جا رہی ہیں؟ نہیں، اس میں کوئی لیک کرنے والی بات نہیں ہے. وہ اگر ان سے کوئی خفیہ ملاقات کرنی ہوتی تو اس کے لیے اور طریقہ ہو سکتا تھا، یا کسی دنیا میں کسی جگہ ملاقات ہو سکتی تھی. تو یہ ایک رانا ثناء اللہ پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو